उस रोशनी से आवाज आई, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने कहा वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने पूछा तुम कौन हो? उसने कहा मैं सूरज मुल्क हूँ। मैं इसलिए आई हूँ कि अल्लाह से तेरे लिए मदद तलब करूँ, क्योंकि तुमने मेरी हिफाजत की थी और तुम्हारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें बता दिया था कि जो कौन से काम है। उसने कहा पहले ये बता दो कि तुमने कोई कागज लिख कर छोड़ा है जिसे देखकर तुम्हारे वर्षा वो कर्जा अदा कर दे। वर्षा का नाम सुनकर मेरे आंसू निकल आए। मेरे तमाम घर वाले, अम्मी अबू, बीवी, बहन, भाई और बच्चे याद आए। पता नहीं मेरे बाद उनका क्या हाल होगा। मेरी छोटी बच्ची जिसके साथ मैंने चॉकलेट का वादा किया था, अब कौन उसके लिए चॉकलेट लेकर आएगा? मेरी बीवी को लोग बेवा कहेंगे, कौन उनका ख्याल रखेगा? सूरज मुल्क ने पूछा लग रहा है तुम कोई चीज याद कर रहे हो। मैंने कहा कि मुझे अपने अहलो अयाल और बच्चे याद आ रहे हैं कि मेरे बाद उनका क्या हाल होगा। सूरज मुल्क ने कहा जिसने उन्हें पैदा किया है वही रोजी भी देगा और वही निगहबान भी है। सूरज मुल्क की इस बात से मुझे काफी तसल्ली हासिल हुई। उसके बाद मैंने पूछा क्या मैं जान सकता हूँ कि मेरे ऊपर टोटल कितना कर्जा है? सूरज मुल्क ने कहा कि मैंने फरिश्ते से पूछा तो उसने बताया कि 1700 रियाल आपके दोस्त के हैं, इसका नाम अबू हसन है और बाकी मुख्तलिफ लोगों के हैं। मैंने कहा मुख्तलिफ लोग कौन है? उसने कहा दरअसल बुलोगत से लेकर आखिरी दिन तक तुमसे कई बार इस बारे में कोताही हुई है। इस तरह कर्जा बढ़ गया है। मसलन 5 रियाल उस दुकानदार के हैं जिससे आपने कोई चीज खरीदी थी, जबकि आपकी उम्र 15 साल थी। आपने उससे कहा पैसे कल दे दूंगा और फिर आपने नहीं दिए। इस तरह लॉन्ड्री वाले से आपने कपड़े धुलवाए और उसको अदायगी करना भूल गए। करते करते उसने सारे लोगों के नाम बता दिए और सारे मुझे याद आए। सूरज मुल्क ने कहा कि लोगों के हुकूक को मामूली समझने और उनसे तसाहल बरतने की वजह से बहुत सारे लोगों पर कब्र में अजाब होता है। क्या तुम्हें अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर नहीं दी थी कि शहीद के अमाल भी रोक लिए जाएंगे जब तक उसका कर्जा अदा नहीं हुआ हो? मैंने कहा नजात का कोई तरीका हो सकता है? उसने कहा पहला हल तो ये है जिसका कर्जा है वो अपना कर्जा माफ कर दे। मैंने कहा उनमें से अक्सर तो इन कर्जों को भूल गए हैं जिस तरह मैं भूल गया था और उनको मेरे मरने की खबर भी नहीं होगी। उसने कहा फिर दूसरा हल ये है तुम्हारे मुर्शद तुम्हारी तरफ से अदायगी कर दे। मैंने कहा उनको मेरे कर्जों की और मेरी तकलीफ की कहाँ खबर है, जबकि मैंने कोई वसीयत नामा भी नहीं छोड़ा, क्योंकि मुझे मौत अचानक आ गई और मुझे इन सारी मुश्किलात का इल्म नहीं था। सूरज मुल्क ने कहा एक और हल हो सकता है, लेकिन मैं थोड़ी देर बाद तुम्हें बता दूंगी और अब मैं जाती हूँ। मैंने कहा खुदारा मत जाइए, क्योंकि तुम्हारे जाने से तरीकी हो जाएगी जो मेरी मौजूदा तकलीफ में इजाफे का बायस बनेगी। सूरज मुल्क ने कहा मैं ज्यादा देर के लिए नहीं जा रही, बल्कि तुम्हारे लिए कोई हल निकालने के लिए जा रही हूँ। उसके बाद सूरज मुल्क चली गई और मैं गुप्त अंधेरे में अकेला रह गया। हैबत और तकलीफ के बावजूद मैंने कहा या अरहमुर राहिमीन, ऐ अजनबियों के मौला और ऐ हर अकेले के साथी, इस कब्र की तरीकी में मेरी मदद कर। लेकिन फौरन मुझे ख्याल आया कि मैं तो दारुल हसाब में हूँ, अब दुआओं का क्या फायदा। ज्यादा देर नहीं गुजरी थी कि मैंने एक मानूस आवाज सुन ली। मैंने आवाज पहचान ली। ये मेरे वालिद बुजुर्गवार की आवाज थी जो कह रहे थे अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने कहा वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, लेकिन मेरा जवाब उन्हें कौन पहुँचाए। फिर उन्होंने रोते हुए कहा ऐ अल्लाह मैं इस बेटे से राजी हूँ, तू भी इससे राजी हो जा। मेरे वालिद साहब जब दुआ मांग रहे थे तो दुआ के दौरान एक जबरदस्त रोशनी मेरी कब्र में आई। ये दरअसल रहमत का फरिश्ता था जो मेरे वालिद की दुआ को नोट कर रहा था। जब तक मेरे वालिद नहीं गए थे मेरे साथ रहा। मेरे वालिद साहब जब वापस हुए तो फरिश्ते ने कहा कि तेरे वालिद की दुआ आसमानों तक जाएगी और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इसको कबूल करेगा, क्योंकि वालिद की दुआ अपने बेटे के लिए मुस्तजाब होती है। मैंने तमन्ना की कि काश मेरे वालिद मेरी कब्र पर ज्यादा देर के लिए ठहरते और दुआ मजीद लंबी करते, क्योंकि उनकी दुआ की वजह से मुझे काफी आराम मिला। मैंने फरिश्ते से पूछा क्या मैं एक सवाल कर सकता हूँ? फरिश्ते ने कहा पूछो। मैंने कहा जब से मैं मरा हूँ अब तक कितना अरसा गुजर गया? उसने कहा जब से तुम्हारी वफात हुई आज तीसरा दिन है और इस वक्त जोहर का वक्त है। मैंने हैरानगी से कहा 3 दिन और इतने सारे मामलात और वाकयात, ये कब्र की तरीकी, जबकि बाहर दुनिया रोशन है। फरिश्ते ने कहा तुम्हारे सामने बहुत लंबा सफर है, अल्लाह इसे तुम्हारे लिए आसान कर दे। मैं अपने आप को काबू न कर सका और रोने लगा और ऐसा रोया कि मुझे याद नहीं पड़ता कि मैं कभी जिंदगी में इतना रोया हूँ। मैंने दिल में सोचा कि इतना खतरनाक सफर और दुनिया में मेरी इस कदर इस सफर के लिए गफलत। फरिश्ते ने जाते वक्त बता दिया कि कब्र में मौजूदा रोशनी तेरे वालिद की दुआ की वजह से है और ये इसी तरह रहेगी जब तक अल्लाह चाहे। मुझे पता चला कि वालिद का आना मेरे लिए बाइसे रहमत है। मैंने तमन्ना की कि काश मेरे अब्बू मेरी आवाज
سن لیں اور میں انہیں بتا دوں ابو میرے قرضوں کی ادائیگی کر دے اور میری طرف سے صدقے کر دے، اللہ کے واسطے میرے لیے دعا کرے، لیکن کون ہے جو انہیں بتا دے۔ میں نے محسوس کیا کہ بعض اوقات میرے جسم کی گرمی کم ہو جاتی تھی لیکن اچانک پھر سے بڑھ جاتی تھی۔ میں نے اندازہ لگایا کہ اس کا تعلق میرے حق میں لوگوں کی دعائیں ہیں۔ اچانک میری قبر میں پھر وہی روشنی آئی جو اس سے پہلے میں دیکھ چکا تھا، یعنی سورہ ملک۔ سورہ ملک نے کہا تمہارے لیے 2 خوشخبریاں ہیں۔ میں نے اشتیاق کے ساتھ فوراً کہا کیا ہے؟ تمہارے دوست نے اللہ کی حد تک تمہارا قرض معاف کر دیا ہے۔ میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور مجھے پتا تھا کہ میری گرمی کم ہو جانے کی وجہ شاید یہی تھی۔ میں نے کہا دوسری بشارت کیا ہے؟ اس نے کہا میں نے اللہ سے بہت درخواستیں کی لیکن انسانوں کے حقوق کو معاف نہیں کرتا، البتہ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ بھیج دیا جو تیرے رشتہ داروں میں سے کسی کو ہوا میں آئے گا تاکہ وہ تمہارے قرضوں کے متعلق سمجھ جائیں۔ پھر اس نے پوچھا تمہارے خیال میں کون بہتر ہے، جس کو ہوا میں فرشتہ کسی شکل میں آئے اور پھر وہ اس کو سچا سمجھ کر قرضہ کی ادائیگی کرے؟ میں نے اپنی امی کے بارے میں سوچا لیکن پھر سوچا کہ اگر اس نے مجھے حواب میں دیکھا تو رونا شروع کر دے گی اور حواب کی تعبیر نہیں سمجھ سکے گی۔ پھر میں نے تمام رشتہ داروں کے متعلق سوچا اور جو بندہ مجھے بہتر لگا وہ میری بیوی تھی کیونکہ وہ ہمیشہ حوابوں کو اہتمام دیا کرتی تھی۔ میں نے کہا میری بیوی اگر مجھے حواب میں دیکھ لے تو ہو سکتا ہے وہ اس کی تعبیر سمجھ جائے۔ سورہ ملک نے کہا میں متعلقہ فرشتے کو اطلاع دیتی ہوں اور اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ وہ آپ کی مشکل کو آسان کر دے۔ اس کے بعد سورہ ملک چلی گئی اور میری قبر میں بس نور و روشنی باقی تھی جو میرے والد کی دعا کی برکت سے آئی تھی اور میں انتظار کرتا رہا جیسے کہ جیل کے اندر ہوں۔ مجھے ٹائم کا کوئی اندازہ نہیں تھا کیونکہ یہاں گھڑی نہیں تھی، نہ نماز، نہ کھانا پینا، نہ اور کوئی مصروفیات۔ دعائیں مانگنا اور ذکر و اذکار بھی بیکار۔ بعض اوقات لوگوں کے قدموں کی آوازیں سن لیتا تو اندازہ کر لیتا کہ شاید کسی کا جنازہ ہے۔ بعض اوقات لوگوں کے ہنسنے کی آوازیں آ جاتی تھی تو مجھے تعجب ہوتا تھا کہ ان کو اندازہ نہیں ہے کہ ہم کس صورتحال سے دوچار ہیں۔ کافی وقت گزرنے کے بعد اچانک میرے جسم کی گرمی بڑھنی شروع ہوئی اور میں چیخنے لگا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے میں ایک تندور کے اندر ہوں۔ میرے خوف میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا تھا لیکن پھر اچانک گرمی کم ہونی شروع ہوئی یہاں تک کہ بالکل غائب ہو گئی۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ایسا کیوں ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ایک بار پھر سورہ ملک کی روشنی آ گئی اور مجھے کہا تمہیں مبارک ہو۔ میں نے کہا وہ کیسے؟ اس نے کہا خوابوں کا فرشتہ تمہاری بیوی کو خواب میں گیا اور تمہاری بیوی نے خواب میں تمہیں ایک سیڑھی پر چڑھتے دیکھا اور دیکھا کہ 7 سیڑھیاں باقی ہیں اور تم پریشان کھڑے ہو کیونکہ آگے نہیں چڑھ سکتے۔ پھر وہ فجر کی نماز سے پہلے اٹھی، تمہاری یاد میں روئی اور صبح ہوتے ہی ایک عورت سے رابطہ کیا جو خوابوں کی تفسیر کرتی ہے اور اسے اپنا خواب سنایا۔ اس عورت نے کہا اے بیٹی تمہارے شوہر قبر میں تکلیف میں مبتلا ہے کیونکہ ان پر کسی کا 1700 ریال قرض ہے۔ تیری بیوی نے پوچھا کس کا قرض ہے اور ہم کیسے ادا کریں؟ اس نے کہا مجھے نہیں معلوم، اس بارے میں علماء سے معلوم کرو۔ پھر تیری بیوی نے ایک شیخ کی اہلیہ سے رابطہ کیا اور اسے ساری بات بتا دی تاکہ وہ شیخ سے جواب پوچھ لے۔ الغرض شیخ نے کہا کہ میت کی طرف سے صدقہ کر دے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اسے قبول کر کے میت کا عذاب ہٹا دے۔ تیری بیوی کے پاس سونا تھا جس کی قیمت 4000 ریال تھی۔ اس نے وہ سونا تیرے والد کو دیا اور تیرے والد نے اس کے ساتھ کچھ رقم مزید لگا کر صدقہ کر دیا اور یوں تیرا مسئلہ حل ہو گیا۔ میں نے کہا الحمدللہ مجھے اس وقت کوئی تکلیف نہیں ہے اور یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے فضل اور تیرے تعاون سے ہوا۔ سورہ ملک نے کہا اب اعمال والے فرشتے تمہارے پاس آ جائیں گے۔ میں نے پوچھا کیا اس کے بعد بھی میرے لیے کوئی خطرہ ہے؟ اس نے کہا سفر بہت لمبا ہے، ہو سکتا ہے اس میں کئی سال لگ جائیں۔